Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस उम्मत को शब क़दर का जो तोहफ़ा दिया गया, इसके मुताल्लिक़ मुफस्सिरीन ने कई वाक़ियात बयान किए हैं। एक वाक़िया आपको सुनाता हूँ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के सामने बनी इसराइल के एक आबिद का तज़किरा किए जिसका नाम शमऊन था। हज़रत शमऊन का ये मामूल था कि वो 1000 महीने तक रात भर अल्लाह की इबादत किया करते थे और दिन में रोज़ा रख कर अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया करते थे। 1000 महीने तक रातों की इबादत, रात में मुसल्ले पर सवार, दिन में घोड़े पर सवार। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत शमऊन को इतनी ताकत अता की थी कि वो सख्त से सख्त, मजबूत से मजबूत लोहे की जंजीरों को आसानी के साथ अपने हाथों से तोड़ देते थे। काफिरों ने बहुत सारी कोशिशें की, बहुत चालें चली हज़रत शमऊन को शिकस्त देने के लिए। कोई चाल कारगर नहीं हुई, कोई चाल कामयाब नहीं हुई। आखिर काफिरों ने मशवरा किया, हज़रत शमऊन की जो बीवी है, उनके बीवी को इस्तेमाल करके हज़रत शमऊन को शिकस्त दिया जाए। काफिरों ने हज़रत शमऊन की बीवी को माल का लालच दिया। माल का लालच देकर एक ऑफ़र हज़रत शमऊन की बीवी को काफिरों ने दिया, अगर तुम अपने शोहर को रस्सियों में बांध कर हमारे हवाले करोगी तो तुम्हें बहुत सारा माल दिया जाएगा। माल की मोहब्बत हज़रत शमऊन की बीवी के दिल में बैठ चुकी थी। माल की लालच में आकर हज़रत शमऊन की बीवी ने एक मर्तबा जब गफलत में पाया हज़रत शमऊन को, तो रस्सियों से जकड़ दिया, रस्सियों से बांध दिया। जब आँख खुली हज़रत शमऊन की, देखा कि रस्सियों से बांधे हुए हैं। अल्लाह ने बहुत ताकत अता की थी, अल्लाह ने बहुत क़ुव्वत अता की थी। थोड़ा सा अपने जिस्म को हरकत दी, सारी की सारी रस्सियाँ टूट गईं। हज़रत शमऊन ने अपनी बीवी से पूछा, बेगम आपने ये क्या किया है, मुझे क्यों बांधा है? तो उनकी बीवी बातों के एतबार से बड़ी चालाक थी, बड़ी मक्कार थी। उसने हज़रत शमऊन को धोखा दिया और धोखे में रख कर कहा कि मैं बहुत सुन चुकी थी आपकी क़ुव्वत की दास्तानें, आपकी ताकत की कहानियाँ बहुत सुन चुकी थी। आज मैं देखना चाहती थी कि आपके अंदर कितनी ताकत है, इसलिए मैंने आपको रस्सियों से बांधा था। वाह माशाअल्लाह, अल्लाह ने तो आपको बहुत क़ुव्वत दी है, बहुत ताकत दी है। इस तरह हज़रत शमऊन को मक्कारी के साथ बातों में टाल दिया और हज़रत शमऊन ने अपनी बीवी पर भरोसा कर लिया। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, कुछ औरतें होती हैं जो बातों के एतबार से बड़े मक्कार होती हैं, बड़ी चालाक होती हैं। मैं सभी औरतों की बात नहीं कर रहा, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अब भी बहुत सारी औरतें ऐसी हैं जो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी का नमूना बनाकर अपनी ज़िंदगी गुजारती हैं। लेकिन कुछ औरतें होती हैं जो बड़ी ज़बान दराज होती हैं, बड़ी चालाक और बड़ी मक्कार और बड़ी अय्यार होती हैं। ऐसी ही औरतों के मुताल्लिक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हुज़ूर आला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेराज में जन्नत का मुशाहदा किया, दोज़ख का नज़ारा किया, वापस जब तशरीफ़ लाए तो औरतों से खिताब करके फरमाया कि मैंने दोज़ख में, जहन्नम में मर्दों के निस्बत औरतों को ज़्यादा पाया, ज़्यादातर औरतें दोज़ख में, जहन्नम में ज़्यादा पाया। इसकी 2 वजह सरकार ने बयान की। पहली वजह ज़बान दराज़ी,
بہت زبان درازی، عورتوں میں یہ صفت زیادہ پائی جاتی ہے، جب دیکھو بک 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 کرتے رہنا، خاموش نہیں بیٹھتی ہیں۔ اللہ کی عبادت میں، تسبیح میں رہنا ان لوگوں کے لیے بہت مشکل ہے، ہمیشہ اس کا عیب اس کا عیب، یہ کہانی وہ کہانی، اس کی کہانی اس کے گھر کی کہانی، کچھ نہ کچھ جب دو عورتیں مل جاتی ہیں تو کچھ نہ کچھ کہنا کسی کے متعلق ان کے لیے گویا لازم ہے، ضروری ہے اور فرض ہے۔ جیسا کہ مشہور ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سچ، کسی حکیم نے یہ کہا دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے؟ تو کسی حکیم نے کہا کہ دو عورتیں مل کر بیٹھی ہوں اور آپس میں بات نہ کی ہوں، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے دنیا کا۔ تو معزز سامعین کرام، میں عرض یہ کر رہا تھا، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا عورتوں کی دوزخ میں زیادہ جانے کی وجہ دو ہیں، ایک تو زبان درازی اور دوسرے نمبر پر شوہر کی ناشکری۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر شوہر اپنی بیوی پر پوری زندگی بھی اپنی بیوی کو نعمتوں میں رکھے، خوشیوں میں رکھے اور ایک سے ایک نعمت اسے کھلاتا رہے، ایک سے ایک نعمت اسے پلاتا رہے، لیکن تھوڑا سا کبھی اس کے مزاج کے خلاف ہو گیا تو حدیث کے الفاظ ہیں، بیوی کہتی ہے ما رأیت خیرا قط، کہ میں نے کبھی آپ سے کوئی خوشی دیکھی ہی نہیں، جب سے شادی کر کے آئی ہوں تب سے کوئی سکھ ہی دیکھا نہیں، ایک دن بھی سکھ کا آپ کے ساتھ گزرا نہیں۔ اس طرح کے الفاظ عورتوں کے ہوتے ہیں۔ ما رأیت خیرا قط، کبھی میں نے خیر آپ سے دیکھا ہی نہیں، کبھی بھلائی آپ سے دیکھی نہیں، جب سے شادی کر کے آئی ہوں مصیبت ہی مصیبت ہے۔ حالانکہ شوہر الحمدللہ ثم الحمدللہ بہت کچھ عطا کر رہا ہے، نعمتوں پہ نعمتیں دے رہا ہے، لیکن پھر بھی یہ الفاظ، کچھ بیویاں تو یہ بول دیتی ہیں اجی تمہارے سے شادی کرنے سے تو اچھا تھا، کہاں تو بھی بوڑھی میں ڈوب کر مر جاتی۔ اسی طرح کا ایک لطیفہ، ایک واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ شوہر اور بیوی کا جھگڑا چل رہا تھا، بیوی ایک سے ایک باتیں شوہر کو سناتی جا رہی ہے، تم سے شادی کرنے سے تو اچھا تھا بوڑھی میں ڈوب کر مر جاتی، تم سے شادی کرنے سے تو اچھا تھا کنواری رہ جاتی، نہ معلوم کتنے القاب شوہر کو نواز رہی تھی۔ آخر میں بیوی نے اور شوہر خاموش ہے بیچارہ، کچھ نہیں کہہ رہا۔ آخر میں بیوی نے کہا تم سے شادی کرنے سے تو اچھا تھا کہ میں شیطان سے شادی کر لیتی۔ شوہر جو اب تک خاموش تھا جلال میں آ گیا، غصے میں آ گیا اور کہنے لگا توبہ کر لے، توبہ کر لے۔ بیوی پریشان، اب تک تو کیا نہیں تھا، اب اچانک سے توبہ کہاں سے آ گیا؟ تو شوہر کہنے لگا توبہ کر لے، اسلام میں بہن اور بھائی کا نکاح جائز نہیں ہے، اسلام میں بہن بھائی کا نکاح حرام ہے۔ بزرگان محترم، ایک اور لطیفہ سن لیجئے، جب میاں بیوی کی بات آئی ہے، مسلمان مسکراتا ہوا اچھا لگتا ہے۔ شوہر پڑھا لکھا تھا، جاہل نہیں تھا، اس نے ایک کتاب لکھی، بڑی اچھے سے ایک کتاب لکھی۔ جب کتاب کمپلیٹ ہو گئی، مکمل ہو گئی، تو بیوی کو فون کرتا ہے شوہر اور کہتا ہے کہ بیگم جلدی سے آپ کی ایک خوبصورت فوٹو بھیج دو، ایک اچھی سی فوٹو بھیج دو۔ بیوی پریشان، پوری زندگی ہو گئی کبھی فوٹو نہیں مانگے، آج کہیں کو فوٹو جی؟ تو شوہر بولتے نہیں بیگم میں ایک کتاب لکھا ہوں، میں کتاب کے فرنٹ پیج پر تمہاری فوٹو ڈالنا چاہتا ہوں۔ بیوی خوش، کتاب اور کتاب کے فرنٹ پیج پر میری تصویر، میرا فوٹو، کیسی کتاب ہوگی وہ؟ تو بیوی پوچھتی ہے شوہر سے کیا جی وہ کتاب کا نام تو بھی کیا ہے؟ کتاب کا نام تو بھی کیا ہے؟ تو شوہر بولتے کتاب کا نام ہے قبر کا عذاب دنیا میں، کتاب کا نام ہے قبر کا عذاب دنیا میں۔ جب سے کیا بیوی فون رکھی، آج تک فون نہیں اٹھائی گئے۔ اسی طرح کا ایک لطیفہ ہے،
मियाँ बीवी गुजर रहे थे रास्ते से, बीवी और रास्ते में एक कुत्ता नजर आया। बीवी ने कहा शौहर से, देखो जी तुम्हारे रिश्तेदार जा रहे हैं। शौहर तो शौहर होता है, उसने कहा अस्सलाम वालेकुम ससुर जी। ससुरा भी तो एक रिश्तेदार है, ससुरा भी तो एक रिश्तेदार है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, तो इस तरह के वाक़यात होते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि औरतों के अंदर नाशुक्री पाई जाती है और इसी वजह से औरतें जहन्नम में ज़्यादा जाते हैं। लेकिन मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ औरतों पर ही जिम्मेदारी नहीं दी कि वो नाशुक्री नहीं करे या ज़बान दराजी नहीं करे, बल्कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मर्दों की भी कुछ जिम्मेदारी दी है। वो जिम्मेदारी क्या है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहली व अना खैरुकुम लिअहली, कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो अपने घर वाली के लिए बेहतर हो, अपनी बीवी के लिए बेहतर हो। पूरी दुनिया उसे बेहतर और अच्छा कह रही है, लेकिन बीवी अच्छा नहीं कह रही तो वो अच्छा नहीं है। अच्छा होने की सबसे पहली सर्टिफिकेट बीवी से मिलना चाहिए। खैरुकुम खैरुकुम लिअहली व अना खैरुकुम लिअहली। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, हमारे अंदर भी कुछ कोताहियाँ हैं, मर्द हजरात के अंदर भी कुछ कोताहियाँ हैं। वो कोताहियाँ क्या हैं? कि वो अपनी बीवियों को बीवी समझने के लिए तैयार नहीं हैं, बीवियों के एहसान को एहसान मानने के लिए तैयार नहीं हैं, बल्कि बीवियों को बस एक नौकरानी समझते हैं कि वो बीवी हमारी खिदमत कर रही है, हमारे कपड़े धो रही है, हमारे बर्तन मांज रही है, हमारे बच्चों की परवरिश कर रही है, हमारे माँ बाप की देखभाल कर रही है। तो जब मैं ये बातें बोलूँगा तो आप कहेंगे कि मौलाना करना छना, इन्होंने करे तो कौन करना, फर्शा पोछना छना, इन्होंने नहीं पोछे तो कौन पोछना, भांडे धोना छना, इन्होंने धोए तो कौन धोना। तो ये नाशुक्री के अल्फाज हैं। हालांकि औरत पर यह सब ज़रूरी नहीं है, अगर कर रही है तो हम पर एहसान कर रही है, उसका शुक्र अदा करना चाहिए। कभी कभी उस पर उसके कामों की तारीफ कर देनी चाहिए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत का हम मुताला करते हैं। अल्लाह के रसूल ने किस तरह ज़िंदगी गुजारी। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाहु अन्हा आखिरी हालत में है। हज़रत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में आकर कहती हैं कि हज़रत खदीजा, अब्बाजान खदीजा, अम्माजान खदीजा चादर मांग रही हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी चादर देते हैं, अपनी चादर देते हैं और फरमाते हैं कि फ़ातिमा मैं तो चादर दे रहा हूँ, हज़रत अगर मैं खदीजा को अपनी चमड़ी भी निकाल कर दूँ तो तब भी मैं खदीजा का हक़ अदा नहीं कर पाऊँगा। ये अल्फाज क्या हैं? ये अल्फाज एहसान का शुक्रिया अदा करने के और एहसान को मानने के अल्फाज हैं। अगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चाहते तो कह देते उन्होंने तो करना छना, उन्होंने नहीं करे तो कौन करना। ऐसे अल्फाज अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नहीं कहा, बल्कि एहसान को माना जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा की जानिब से हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो उन्होंने मदद की इब्तिदाए इस्लाम में, इब्तिदाए ज़माने में, उस एहसान को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मान रहे हैं और उसका इजहार कर रहे हैं। तो अगर हमारा घर का माहौल सुधरना है, संभलना है, तो दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। पहली चीज़ तो औरतों के अंदर शुक्र का जज्बा आ जाए, ज़बान दराजी से वह बच जाएं, और दूसरी चीज़ यह है कि मर्द हजरात अपनी औरतों की खिदमत को जाने, अपनी औरतों की खिदमत को एहसान जाने और कभी उनकी तारीफ भी कर दिया करें। तब जाकर हमारा मुआशरा और हमारी लड़ाइयाँ झगड़े ख़त्म होंगी, घर जन्नत बनेगा। फिर कोई ऐसी किताब लिखने की नौबत नहीं आएगी कब्र का अज़ाब दुनिया में। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, खैर बात कहीं से कहीं और जा रही है। मैं अर्ज़ कर रहा था कि जो हज़रत शमऊन की बीवी थी, उस बीवी ने बड़ी मक्कारी से हज़रत शमऊन को बहका दिया कि मैं आपकी ताकत को देखना चाहती थी। हज़रत शमऊन मान गए। फिर एक मौका आया, उस मौके पर बीवी ने जंजीरों में जकड़ दिया। सुबह हुई, हज़रत शमऊन ने देखा कि जंजीरों में जकड़ा गया हूँ,
تھوڑی سی طاقت لگائے پوری زنجیریں ٹوٹ گئی. تو بیوی سے کہا کہ یہ کیا ہے؟ تو بیوی نے کہا کہ پچھلی مرتبہ رسیوں سے آزمائی تھی، اب بیڑیوں سے آزما رہی ہوں. آپ پھر بھی کامیاب ہو گئے. ماشاءاللہ تعریف کی اور کہا کہ آخر آپ کو ناکام کس طور پر کیا جا سکتا ہے؟ آپ کو شکست کس طور پر دی جا سکتی ہے؟ آپ کی طاقت کا راز کیا ہے؟ اس لیے کہ بزرگان محترم، اس دنیا میں ہر چیز کا ایک توڑ ہوتا ہے. ایک ملک ایک ہتھیار تیار کرتا ہے تو دوسرا ملک اس ہتھیار کا توڑ بھی تیار کر لیتا ہے. تو ایک نظام ہے. تو حضرت شمعون کی اتنی طاقت اور اس طاقت کا بھی تو کوئی توڑ ہوگا. تو اس طور پر حضرت شمعون کی بیوی نے پوچھا کہ آپ کی طاقت کا توڑ کیا ہے؟ تو حضرت شمعون نے محبت بھرے انداز میں جو پوچھی تھی بیوی، اس میں بہکاوے میں آ گئے اور اپنے راز کا اظہار کر دیا کہ اگر مجھے میرے سر کے بالوں سے باندھا جائے تو پھر میں اس کو توڑ نہیں سکتا. حضرت شمعون کے بال زمین تک تھے، اتنے لمبے تھے. وہ پچھلے امتیوں کا حال تھا، ہماری امت میں اتنے لمبے بال رکھنے کی اجازت نہیں ہے. تو جب واقعہ اور ماجرا معلوم ہوا تو موقع پا کر بیوی نے حضرت شمعون کے بالوں سے حضرت شمعون کو باندھا اور دشمنوں کے حوالے کر دیا. دشمنوں نے حضرت شمعون کے آنکھ پھوڑ دی، ناک کاٹ دیے اور کان کاٹ دیے اور انہیں شہید کر دیا. اللہ کی رحمت کو جوش آیا اور اللہ نے سب دشمنوں کو، سب ظالموں کو ہلاک و برباد کر دیا. جب یہ واقعہ حضور علی نبینا علیہ السلام نے حضرات صحابہ کے سامنے کیا تو حضرات صحابہ کو بڑا رنج ہوا کہ حضرت شمعون 1000 مہینے عبادت کیے، رات بھر نمازیں، دن بھر جہاد، ساتھ میں روزہ، اتنی تو عبادت ہم نہیں کر سکتے. جب حضرت صحابہ نے یہ سوال رسول اللہ کے دربار میں کیا تو رسول اللہ کو تھوڑا سا رنج ہوا کہ میری امت پیچھے رہ جائے گی، بنی اسرائیل آگے بڑھ جائیں گے. اللہ کو اپنے حبیب کا رنج دیکھا نہیں گیا اور فوراً جبرائیل امین کے واسطے سے اللہ نے اپنے حبیب تک ایک پیغام بھیجا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر. کہ پیغمبر آپ رنج نہ کیجئے، میں آپ کو ایک رات ایسی عطا کر رہا ہوں کہ اگر آپ کا امتی اس ایک رات میں عبادت کر لے گا تو وہ حضرت شمعون کے 1000 مہینوں کی عبادت سے بھی آگے نکل جائے گا. ایک رات عبادت کر لے گا یہ امتی، بنی اسرائیل کے حضرت شمعون کے 1000 مہینوں کی جو عبادت کا ثواب ہے اس کو وہ ثواب عطا کیا جائے گا. بزرگان محترم، بڑی مقدس رات ہے. اللہ